बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज सबसे पहले सारे अपने कारकुनों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। मेरी ख्वाहिश थी कि मैं किसी ताखीर के बगैर आपसे अपने दिल की बात कहूं, आपको उन इरादों और ख्वाबों में शरीक करूं जो वतन अजीज की तामीर तरक्की के लिए हमेशा मेरे दिल में मौजूद रहे हैं। तो मैं कभी भी इसको एक करियर नहीं समझता था, एक प्रोफेशन नहीं समझता था। मैं आया था इस मुल्क में आज से 22 साल पहले पॉलिटिक्स करने, और मेरा मकसद ये था कि हम अपने मुल्क को वो मुल्क बनाएं जो इसको बनना चाहिए था, यानी कि इल्लामा इकबाल की जो ख्वाब थी कि एक इस्लामी फलाई रियासत, जिधर हमने एक दुनिया में मिसाल देनी थी कि हकीकी इस्लाम क्या है, वो मदीना की रियासत में क्या चीजें थी जिसने एक दुनिया में इतना बड़ा एक इनकलाब लेके आई। एक कौम जो कुछ भी नहीं थी, थोड़े से कबीले थे, उन्होंने दुनिया की इमामत की। लेकिन हुकूमत संभालने के बाद मामलात को करीब से देखने का मौका मिला तो मालूम हुआ कि हालात मेरे अंदाजों से कहीं ज्यादा खराब हैं। सूरत हाल की संगीनी का तकाजा ये था कि तकरीरों की बजाय गुज़श्ता 14 बरसों के दौरान पाकिस्तान को लगाए जाने वाले जख्मों की वुसअत और गहराई के जायजे और उन जख्मों के इलाज के लिए मुअस्सर तदाबीर को अव्वलीन तरजीह बनाया जाए। अच्छा, मैं सबसे पहले आपके सामने, अपनी कौम के सामने ये रखना चाहता हूं कि आज हम किधर हैं। फिर मैं आपको बताऊंगा कि हम आज किधर हैं, किन मसले मसाइल पे हैं, हमारे ऊपर किस तरह के चैलेंजेस हैं, और फिर इंशाअल्लाह मैं आपको बताऊंगा इनका हल क्या है। तो सबसे पहले ये समझ जाएं कि पाकिस्तान की तारीख में कभी भी इतने मुश्किल माशी हालात नहीं थे जो आज है। आज पाकिस्तान का जो कर्जा है वो 28,000 अरब रुपए का है। आज से 10 साल पहले पाकिस्तान का कर्जा 6,000 अरब रुपया था, यानी 60 साल की तारीख में जो हमारा टोटल कर्जा था वो 6,000 अरब रुपया था। ये गया 2013 में 6,000 से 15,000 अरब, और 2013 में 15,000 अरब से आज पहुंच गया 28,000 अरब। यानी इतना ज्यादा कर्जा जो पाकिस्तान के ऊपर चढ़ा हुआ है, ये आप ये सोच लें कि हमारी सारी तारीख का जो कर्जा था और जो पिछले 10 साल में कर्जा चढ़ा है, ये भी एक ऐसी चीज है कि इंशाअल्लाह आपके सामने हम लेके आएंगे कि ये किधर गया पैसा। ये अगर इतना ज्यादा कर्जा चढ़ा तो हमने क्या किया इस पैसे से, तो इंशाअल्लाह ये तो बात की बात है। अजीज अहले वतन, जून 1999 में हमारी हुकूमत के खात्मे तक पाकिस्तान के मजमूई कर्जे सिर्फ 3,000 अरब रुपए थे। तसव्वुर कीजिए कि गुज़श्ता 14 बरस में ये कर्जे बढ़कर तकरीबन 14,500 अरब हो चुके हैं। फर्क का अंदाजा आप कीजिए। अब अलमिया यह है कि इस कर्ज की भारी किस्तें अदा करने के लिए हम मजीद कर्ज लेने पर मजबूर हैं, और ऐसा ना करने की सूरत में मुल्क खुदा न खास्ता दिवालिया हो सकता है। मैं गुज़श्ता बरसों की करप्शन की तफसीलात में नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं दूसरी चीज जो आपको बताना चाहता हूं वो ये कि एक तरफ कर्जे चढ़े हुए हैं, एक तरफ पाकिस्तान की ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, यानी कि जो एक माशरा अपने इंसानों के ऊपर खर्च करता है और इंसानों के जो हालात हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूं। ये यूनाइटेड नेशंस यूएनडीपी की रिपोर्ट है, यानी ये इमरान खान नहीं कह रहा, ये यूएनडीपी की रिपोर्ट है। इसके मुताबिक हमारे पाकिस्तान के अंदर दुनिया में हम वो 5 मुल्कों में से हैं जो सबसे ज्यादा हमारे बच्चे 5 साल की उम्र से कम मरते हैं गंदा पानी पीने की बीमारियों से। ये दुनिया में हम 5 मुल्कों में हैं जिधर सबसे ज्यादा बच्चे मरते हैं।
उन 5 मुल्कों में पाकिस्तान है जिधर सबसे ज्यादा हमारी औरतें डिलीवरी के वक्त मरती हैं। दुनिया में ये हम टॉप 5 मुल्कों में से हैं। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, हमें इस हकीकत से आंखें नहीं चुरानी चाहिए कि पाकिस्तान को इस वक्त संगीन मसाइल का सामना है। एक तरफ बढ़ती हुई दहशतगर्दी ने हमारे कौमी वजूद को खतरे में डाल दिया है, तो दूसरी तरफ बदतरीन लोड शेडिंग की वजह से हमारी मईशत मफलूज होकर रह गई है। गुज़श्ता 14 बरसों के दौरान शदीद बदइंतज़ामी, हर शोबा में फैली करप्शन, नाअहली, उकरवा परवरी और नाकिस फैसलों ने मुल्क की बुनियादें हिलाकर रख दी हैं। PIA हो या पाकिस्तान रेलवेज, पाकिस्तान स्टील मिल्स हो या वापडा, किसी भी इदारे पर नजर डालें, सब के सब बदहाली और तबाही की आखिरी हदों को छू रहे हैं। ये वो इदारे हैं जिन पर कभी हमें नाज हुआ करता था। कभी कौमी खजाने में हिस्सा डालने वाले ये इदारे आज मुल्क को सालाना तकरीबन 500 अरब रुपए का नुकसान पहुंचा रहे हैं। हम बदकिस्मती से उन दुनिया के मुल्कों में से हैं जिधर सबसे ज्यादा एक बीमारी है, और ये सबसे अफसोसनाक चीज है। इसको कहते हैं स्टंटेड ग्रोथ। स्टंटेड ग्रोथ का मतलब ये है कि जो बच्चे हैं उनको जब खुराक पूरी नहीं मिलती, उनको न्यूट्रिशन पूरी नहीं मिलती, तो वो ना उनके ज़हन पूरी तरह, उनका दिमाग पूरी तरह बढ़ता है और ना वो कद पे पहुंचते हैं। मैं आज ये लोगों को बताता रहा हूं, लोगों को समझ नहीं आती, तो ये मैं आज आपको एक पिक्चर दिखा रहा हूं। ये अगर आप पिक्चर देखें, इसमें एक तरफ 2 साल का बच्चा दिखाया हुआ है जिसकी एक नॉर्मल ब्रेन है, यानी वो उसको सही ग़िज़ा मिल रही है और उसकी जो ज़हन है वो सही तरह बड़ा हो रहा है। एक तरफ ये है, और दूसरी तरफ ये आप बच्चा देख रहे हैं, क्योंकि इसको ग़िज़ा पूरी नहीं मिल रही, आप देख रहे हैं कि इसका जो पूरा दिमाग है पूरी तरह बढ़ ही नहीं रहा। और ये हम 45% पाकिस्तान के बच्चों की बात कर रहे हैं, यानी तकरीबन हर दूसरा पाकिस्तानी बच्चा, क्योंकि हम उनको पूरी ग़िज़ा नहीं दे रहे हैं, उनको न्यूट्रिशन पूरी नहीं मिल रही, उनका वो जो जिंदगी की रेस है उसमें शुरू से पीछे रह गए हैं। वो मुकाबला ही नहीं कर सकते, वो 21वीं सदी में आगे नहीं जा सकते। उनके माँ बाप के ऊपर सोचे क्या गुजरती होगी वो जब अपने बच्चों का हाल देखते होंगे। तो ये मैं सिर्फ आपको इसलिए बता रहा हूं कि आपको पता होना चाहिए आज हम किधर खड़े हैं, और इंशाल्लाह हम ये कैसे अपना रास्ता बदलेंगे। इस तकरीर में ये तफसील मुमकिन भी नहीं, लेकिन मैं बदउनवानी, बेहिसी और लूट मार पर मबनी 2 मिसालें आपकी खिदमत में जरूर पेश करना चाहता हूं। इन मिसालों का ताल्लुक बराह रास्त बिजली की पैदावार और लोड शेडिंग से है। नंदीपुर पावर स्टेशन के नाम से आप वाकिफ होंगे, या कम से कम नंदीपुर से आप वाकिफ होंगे। नंदीपुर में 2007 में चीन के एक कंपनी के ताउन से बिजली का कारखाना लगाने के मंसूबे का आगाज किया गया। इस मंसूबे की तनसीबात और मशीनरी की दरामद पर अरबों रुपए खर्च किए गए। ये वो वक्त था जब अवाम शदीद लोड शेडिंग के संगीन इल्जाम से दोचार थे और बिजली के एक एक यूनिट को तरस रहे थे, लेकिन चंद अफराद की हिर्सो हवस ने इस मंसूबे का रास्ता रोक लिया। अरबों रुपए की मशीनरी कराची पोर्ट पर पड़ी तबाह होती रही, यहां तक कि उसकी केबल का तांबा तक चोरी कर लिया गया। यूं 425 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट तबाही और बर्बादी का शिकार हो गया। हमने हुकूमत में आने के बाद बगैर कोई वक्त जाये किए इस मंसूबे पर काम का दोबारा आगाज किया, लेकिन इस अरसे में मंसूबे की लागत 23 अरब रुपए से बढ़कर 59 अरब रुपए तक पहुंच चुकी है, यानी 59 बिलियन रुपीस तक पहुंच चुकी है। अब पाकिस्तान को इस प्रोजेक्ट पर न सिर्फ 36 अरब रुपए जायद सर्फ करना पड़े, यानी 36 बिलियन हमें
اضافی خرچ کرنا پڑ رہے ہیں، بلکہ منصوبے کی تکمیل میں بھی تقریباً 6 سال کی تاخیر ہو جائے گی۔ ہمارے پاس 2 راستے ہیں، ایک راستے پہ جدھر ہم چلے آ رہے ہیں اور ہم یہاں پہنچ گئے ہیں، ایک مقروض قوم، پیسہ ہی نہیں، اپنے بچوں کے اوپر خرچ کرنے کے لیے پیسہ نہیں، اپنے غریب لوگوں کو اوپر اٹھانے کے لیے پیسہ نہیں، اپنے کسانوں کو مدد کرنے کے لیے پیسہ نہیں، ہم بچوں کو، اپنے لوگوں کو صاف پینے کا پانی نہیں دے سکتے، ہم روزگار نہیں دے سکتے، قرضے چڑھتے جا رہے ہیں۔ اور دوسری طرف ایک اور راستہ ہے، وہ جب میں ابھی آپ کو بتاؤں گا کہ وہ دوسرا راستہ کون سا ہے اور وہ ہم کیسے جائیں گے اس کے اوپر۔ جو اور ہمارے لیے شرمناک چیز وہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہماری صاحب اقتدار ہیں، جو رولنگ ایلیٹ ہے، ایک طرف آپ یہ دیکھ رہے ہیں حالات، اور دوسری طرف جو ہماری رولنگ ایلیٹ ہے اس کا رہن سہن آپ کو میں بتانے لگا ہوں کہ ان کا رہن سہن کیا ہے۔ لوڈ شیڈنگ کی ایک وجہ بجلی اور گیس کی چوری بھی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس چوری کا حجم 150 سے لے کر 250 ارب روپے تک سالانہ ہے۔ اتنی بڑی چوری، یہاں لاکھ روپے کی چوری ہو تو سکون نہیں آتا، یہاں پہ 250 ارب روپے سالانہ کی چوری کی بات ہو رہی ہے۔ یہ قومی وسائل پر کھلا ڈاکہ ہے یا نہیں ہے؟ ہم نے بجلی اور گیس چوروں کے خلاف بھرپور مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ مہم پورے عزم کے ساتھ جاری رہے گی۔ انشاءاللہ حکومت پوری سختی کے ساتھ ایسے افراد سے نپٹے گی۔ لوٹ مار کے اس کلچر کا دور اب ختم ہو گیا ہے اور اسے اب ہمیشہ کے لیے ختم ہو بھی جانا چاہیے۔ خواتین و حضرات، میں یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسی مدت کے دوران انتہائی محنت و مشقت سے تمام صوبوں کے ساتھ مل کر متفقہ انرجی پالیسی تشکیل دی جا چکی ہے۔ اس متفقہ انرجی پالیسی کی منظوری بجلی کے بحران پر قابو پانے کی کوششوں میں ایک اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ الحمدللہ وفاقی حکومت اور پاکستان کے تمام صوبے بجلی کے بحران کے حل کے لیے یکسو اور ہم آہنگ ہیں۔ پرائم منسٹر پاکستان کا جو پرائم منسٹر ہے اس کے ہیں 524 ملازم، 524 ملازم۔ ایک ملک ایک طرف مقروض ہے، دوسری طرف دیکھیں اس کے پرائم منسٹر یعنی میں 80 گاڑیاں ہیں، 33 بلٹ پروف گاڑیاں ہیں۔ ایک بلٹ پروف گاڑی کی قیمت 5 کروڑ روپے سے زیادہ ہے، اور ہیلی کاپٹر ہے، جہاز ہے۔ جو پرائم منسٹر ہاؤس ہے وہ 1100 کنال پہ ہے۔ پھر ہمارے گورنر ہاؤسز ہیں، ان کے اوپر کروڑ روپے کا سالانہ یہ قوم خرچ کرتی ہے۔ پھر ہمارے ریسٹ ہاؤسز ہیں، پھر ہمارے چیف منسٹر ہاؤسز ہیں، جتنی ان کی گاڑیاں ہیں، جتنے ہمارے سیکٹریز گورنمنٹ میں 2-2 3-3 کئیوں کی گاڑیاں ہیں، ہمارے ڈی سیز، ہمارے کمشنرز بڑے بڑے گھروں میں رہتے ہیں، کتنے کنال کے۔ ایک طرف ایک قوم مقروض ہے جو اپنے لوگوں کے اوپر پیسہ نہیں خرچ کر سکتی، دوسری طرف ایک صاحب اقتدار اس ملک میں ایسے رہتے ہیں، وہ بالکل ویسے رہتے ہیں جب انگریزوں نے آ کے اس ملک پہ حکومت کی تھی، اور انہوں نے حکمرانوں کی طرح یہ بڑے بڑے گورنر ہاؤسز بنائے تھے کیونکہ ہم غلام تھے۔ ہم جب آزاد ہوئے ہم بھی ویسے رہتے ہیں، ہمیں کوئی فکر نہیں ہے کہ اس ملک میں ہم لوگوں کی کچھ بنیادی ضروریات پوری نہیں کر سکتے، لیکن ہمارا رہن سہن دیکھیں۔ آپ صرف یہ دیکھیں کہ پچھلے پرائم منسٹر نے، میرے بھائیوں اور بہنوں، میں آپ کو اس حقیقت سے بھی بے خبر نہیں رکھنا چاہتا کہ سرکولر ڈیٹ کی ادائیگی، بجلی چوری کے سدباب اور دیگر انتظامی اقدامات کے باوجود بحران کا خاتمہ ممکن نہیں۔ اس منزل کو پانے کے لیے ہمیں بجلی کے پیداواری ذرائع میں اضافہ کرنا ہوگا۔
مشکل یہ ہے کہ بجلی کے نئے پیداواری وسائل کا حصول فوری طور پر ممکن نہیں۔ کوئلے سے بجلی پیدا کرنے والے بجلی گھر کے قیام کے لیے کم از کم 3 سے 4 سال، اور پھر پانی سے بجلی پیدا کرنے والے بجلی گھروں کے لیے 8 سے 10 سال درکار ہوتے ہیں۔ یہ کوئی یہ نہیں کہ چند ہفتوں میں یا مہینوں میں یہ کام ہو جائے گا، اس کو کئی سال لگتے ہیں۔ ہم نے اس حقیقت کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی وقت ضائع کیے بغیر بنیادی فیصلے کر لیے ہیں۔ میں انشاءاللہ آپ کو جلد ہی گڈانی، جو کہ بلوچستان میں ہے اور کراچی کے قریب ہے، گڈانی کے مقام پر 6600 میگا واٹ بجلی کے منصوبوں کے افتتاح کی خوشخبری دوں گا انشاءاللہ۔ آپ دعا کیجئے، میرا مکمل یہ ارادہ ہے۔ اسی طرح تھر کے مقام پر بجلی کی پیداوار کے منصوبوں پر عمل درآمد کا آغاز کیا جائے گا، یعنی تھر سے بھی کولا لیں گے جو تھر کول مائن ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ بجلی کے کارخانے بھی ہم لگائیں گے۔ مجھے یقین ہے کہ اس رفتار سے کام کرتے ہوئے بجلی بحران کی سنگینی میں مسلسل کمی آتی رہے گی، اور ہم انشاءاللہ اپنی حکومت کی آئینی میعاد کے دوران بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر آپ کی دعاؤں سے مکمل قابو پا لیں گے۔ آپ پوچھیں گے جی کتنی دیر میں؟ میں ایسے کہہ دوں جی 2 سالوں میں، 3 سالوں میں، 4 سالوں میں۔ میں نے یہ کہا کہ انشاءاللہ 5 سالوں میں ہم اس بحران پر مکمل قابو پا لیں گے۔ مجھے اللہ کے فضل و کرم سے اعتماد اور کانفیڈنس ہے۔ یہ اب کوشش کریں گے اس کو کم سے کم عرصے میں کیا جائے، لیکن میں نے بتا دیا ہے کہ اتنے سال درکار ہوتے ہیں ایک کارخانے کو مکمل کرنے میں اور اس سے بجلی حاصل کرنے میں۔ تو یہ مشینری یہاں پاکستان میں بنتی نہیں ہے، باہر سے آتی ہے، اور ہم نے چین میں جا کے صبح سے لے کے آدھی رات تک، اور آدھی رات سے لے کے صبح تک میں سوچتا رہا۔ رات سوتے ہوئے مجھے یہی خواب آتے تھے کہ ہم بجلی کے اس بحران پہ قابو کیسے پائیں، اور میں اپنے چینی دوستوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اتنی ہی دلچسپی لی اس معاملے میں جتنی کہ میری تھی اس مشکل کے کام کو حل کرنے کے لیے۔ میں ان کا بڑا دل سے مشکور ہوں، اور چین واقعتاً پاکستان کا ایک بہت ہی پرخلوص دوست ہے۔ ان کوششوں ہی کا نتیجہ ہے میرے بھائیوں اور بہنوں کہ جزوی طور پر ہی صحیح، لیکن صورتحال میں کچھ بہتری دکھائی دینے لگی ہے، جو اس کا میں نے بھی آپ کے سامنے ذکر کیا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ اگر میں اور میری ٹیم اس محاذ پر دن رات کام نہ کرتے اور